साथ आप मुझे बताएं, जो बात आई कोऑर्डिनेटर्स के ऊपर जो इल्जाम आया कि जी वो एक्सप्लॉइट करते हैं, क्योंकि पहले फोन उन तक जाता है, वो आगे एक वसीला बनते हैं डिजाइनर्स, फोटोग्राफर्स तक जाने के लिए, और जो मेन आपके जो लॉन्च पैड है वो कोऑर्डिनेटर से शुरू होता है। यहाँ पे कुछ और मॉडल्स भी, अगर शायद कुछ यहाँ पे बैठे होते तो मैं उनसे भी सवाल करता कि कभी इस तरह की चीजें उनके साथ हुई हैं, उन कोऑर्डिनेटर्स के साथ होती हैं जो नॉन रजिस्टर्ड होते हैं। रजिस्टर्ड में यहाँ कुछ सिलसिला है कि इनके नॉन रजिस्टर्ड से मुराद ये नहीं कि ये कहने का मकसद ये नहीं कि कोई नाम ही नहीं है, इनके छोटे छोटे कोऑर्डिनेटर्स हैं जो इकट्ठे हुए हैं और काम शुरू कर दिए, 4-5 मॉडल्स को पकड़ के उन्होंने अपना प्रमोशन शुरू कर दी। ऐसा नहीं है। अब काफी बड़ी एजेंसीज भी हैं जो लाहौर में काम कर रही, कराची में काम कर रही। ऐसे लोगों को, ये आपकी फील्ड को खराब कर रहे हैं, इसीलिए आप क्यों नहीं इनको आप एक्सपोज करें, उनके नाम में उनके बारे में आर्टिकल्स दें, उनको मतलब छापे फारिग कराएं। सारे उसकी जद में आ रहे हैं ना। अब प्रॉब्लम कहाँ से शुरू होती है? शुरू से है। देखें, जैसे वो अहमद ने बताया कि जी उनके साथ भी इस तरह के इश्यूज हुए हैं, अब बाकी मॉडल्स के साथ भी हो रहे हैं। क्यों हो रहे हैं? क्यों होने देते हैं ऐसे? इतना क्यों ऑथराइज करते हैं किसी को कि उससे ये क्वेश्चन किया जाए कि आप जी मेरे साथ यहाँ पे चलेंगे या फलाने चलेंगे? अगर पार्टीज पे जाते हैं तो पार्टीज पे क्या करने जाते हैं? अपने पे डिपेंड करता है कि आप अपने आप को किस तरह रखते हो, आप अपने आप को किस तरह रखते हो। ठीक है, अगर आपका अहमद तो शायद लगता है सिर्फ एक टॉपिक के ऊपर आया हुआ, अच्छा ठीक है, डील करना किसी, मैं बोलूं हम जनरल बात करो ताकि इस मसले का हल निकाला जाए। जी अहमद जी, अच्छा, अगर आपको ये लगता है कि जी के ये एक्सप्लॉइट करे लोगों को, आप क्यों नहीं बोलते? मीडिया का काम, आप बोलो ना। आप सारे डिजाइनरों को जानते हो, आप सारे कोऑर्डिनेटर को जानते हो, आप क्यों नहीं बोलते? आपको ना कि यार ये लोग गलत कर रहे हैं, इनको मना करो। आप किस लिए कोऑर्डिनेटर किस लिए बने? यहाँ पे शायद एक खातून बैठी हुई है, फरा, ठीक है, उन्होंने भी मेरे साथ काम किया हुआ है। उन्हीं से आप पूछते हैं कि कभी नहीं एक एग्जांपल में एक आप सारे लोगों को एग्जांपल देने लगे, क्योंकि जैसे खावर भाई कह सकते हैं कि जी काम नहीं करना किसी का, इसके साथ काम ना करना। ठीक है, कोऑर्डिनेटर आप हो, आपके पास सारे फैशन फोटोग्राफर है, आपके पास डिजाइनर है, आपके पास सारा बंदे, हर चीज है, एड्स, हर एजेंसियां, हर चीज आपके पास है ना। उसके बाद खबर के पास आता है, खबर भाई के फोन होता है, ठीक है ना। चाहे वो टेलीविजन है, चाहे फैशन है, कोई प्लेटफॉर्म नहीं है, कोई यूनियन नहीं है। हाँ, एक इंडिविजुअल कुछ नहीं कर सकता, आप सबको मिलके एक यूनियन क्रिएट करना पड़ेगा। बिल्कुल, सब कुछ होगा। चाहता हूँ कि आपने ठीक है उन लोगों को नहीं बुलाया जो मेरे बारे में सही परसेप्शन देते, जो अब कामयाब हैं और अपनी मॉडलिंग से हटके कहीं काम कर रहे हैं। मैं इन दोनों से कहूंगा ठीक है हम लोग सब गलत हैं, अब ये आगे आए और इस तरह की चीजें ना होने दें। सब करें, आप सपोर्ट करो, हम क्यों ना करेंगे? नहीं, आप सपोर्ट करें ना, तो सपोर्ट आपने तो ये किया ना, आप इन्हें तो स्टार्ट किया। देखो, आप इन्हें तो स्टार्ट किया कि जी इनके साथ काम नहीं करना, हम ना आगे आ जाए। हमारे बारे कोई नहीं रोक सकता, ये खुले आम ये बात 101% जो है ना ये सही है, रास्ता भी नहीं रोक सकता। अगर ये समझ रहे हैं कि मैं इनके खिलाफ टोटली बात कर रहा हूँ, मैंने कुछ क्रेडिट भी दिया है इनको जहाँ ड्यू बनता है। हमने मुझे एक सेकंड, मुझे किसी गाइड की जरूरत नहीं, मैं ऑनेस्ट बात कर रहा हूँ, वो ठीक है, लेकिन जो जहाँ पे चीज जो ऑनेस्टली जो अच्छी है वो अच्छी है, जो बुरी है वो बुरी है। बिल्कुल, यू नो, एक यू शुड एबल टू डिसाइफर क्या अच्छा है क्या बुरी चीज है। फॉर अ स्टार्ट हम लोग यहाँ पे बैठे हैं, आज एक टॉपिक हमने डिस्कस किया है, वी आइडेंटिफाइड एक गलत चीज सोसाइटी के अंदर। आई थिंक इट्स एन इम्प्रूवमेंट कि हम उसके बारे में यहाँ पे बैठ के बात कर रहे हैं। मैं नहीं कर सकता, मैं क्यों करूँ? अभी जो हमने बात करनी है थोड़ी सी इंडस्ट्री के बारे में बात करनी है। कहीं भी कोई चीज गलत नहीं हो रही, कोई किसी को खराब नहीं कर रहा, कोई ऐसा नहीं हो रहा कि हर जगह कोई खराब हो रहा है तो अपनी वजह से। ये सारे लोग बैठे इसलिए आए हैं, नहीं वो अपनी वजह से हो रहा है, हमारे साथ ये हुआ, हमारे साथ ये हुआ, झूठ बोल रहे हैं, ये अपनी तरफ से लगा के आए हैं। क्या आपके साथ ऐसा हुआ? हमारे टीवी में नहीं, तो फिर हमारे यहाँ भी ऐसा कुछ नहीं होता। पैशन की आग में पागल हो चुके होते हैं, जो काम करना चाहते हो, जो अनाउंस कर देते हैं आई एम डेस्परेट, मुझे काम चाहिए, ये वो लोग हैं जो एक्सप्लॉइट होते हैं। और एक मेरी तरह होते हैं जिनको शौक होता है, और जब कोई अपॉर्चुनिटी खुद आई तो उसको हमने अवेल किया साइड पे कि जी ठीक है काम कर रहे हैं, बिकॉज आई डोंट नीड द मनी, बिकॉज आई एम डेस्परेट, इट्स बिकॉज इट्स एन अपॉर्चुनिटी। देखते हैं ऐसे शख्स को आप एक्सप्लॉइट नहीं कर सकते, ये बड़ा जरूरी है। अगर आपने डेस्परेशन दिखा दी ना कि मैं मर रही हूं, मैं कुछ भी करूंगा, सर मैं इधर आऊं, सर मैं इधर चलूं, सर ये देखें, सर वो ये वो लोग हैं, ये चमचे होते हैं जो कि एक्सप्लॉइट होते हैं। और सही बात है कि जो मैं आपसे बिल्कुल वहां एग्री करूंगी कि आपको यू शुड लर्न टू से नो। आप बच्चे नहीं हैं, बड़े हो गए तो यहां तक पहुंचे। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप गलत बातें गलत कहें। अच्छा, मैं अब कुछ ऐसी बातें करना चाहती हूँ जिससे हमारी वेरी इंपॉर्टेंट कि अब हम इस्टेब्लिश करें कि हमारी इंडस्ट्री कहाँ खड़ी है। अच्छा, कोऑर्डिनेटर से पहले मेरा आपका सवाल है, आप एक प्रोफेशनल कोऑर्डिनेटर हैं,
آپ ینگ ٹیلنٹ نیو ٹیلنٹ آپ کے پاس آ رہا ہے, کیا آپ لوگ رجسٹرڈ ہیں؟ کیا آپ لوگوں کا ایک ریکگنائزڈ کوئی نام, کوئی ایجنسی, کچھ ایسا ہے؟ بالکل ایجنسی ہے بائی نیم آف آکولر, پچھلے 8-7 سال سے, میں سے 6 سال سے تقریباً کام کر رہی ہے. جب یہ احمد وغیرہ حارب تھے, حارب کے ہوتے تھے, احمد کے ٹائم پہ نہیں تھی. صحیح, ٹھیک ہے. جب ہم نے پھر تب کوئی بھی ہوتا تھا, میں کوآرڈینیٹر ہوتا تھا, تب کوآرڈینیٹر تھے بھی کم, ان کی تب فیلڈ تھی بہت لمیٹڈ پاکستان کے اندر. اب تو ہر کہتے ہیں نا کہ کالجز سے اندر اسٹوڈنٹس نکلتے ہیں بھرمار کے ساتھ کہ جی ہم نے تو ماڈل بننا یا ہم نے ایکٹر بننا. اب پہلے ایسی چیزیں نہیں تھیں, اب میڈیا نے بہت اویئرنیس دے دی, جو غلط بھی ہے. اچھا, اور یہ آپ کو اپنی کمپنی, یعنی کوئی لڑکا اگر اپنی کمپنی بنانا چاہے تو ہاؤ ایزی از اٹ, کتنا کیسا پروسیجر ہے؟ دیکھیں اتنا ایزی نہیں ہے. آپ کے پاس ٹیلنٹ ایسے نہیں آ جاتا. اب ایک ریناؤن کمپنی ہے, ہاوا صاحب کا نام لگا ہوا ہے, تبھی یہاں پہ ٹیلنٹ آتا ہے. ٹھیک ہے, ادروائز ہم یہاں پہ لوگوں کو مس یوز کریں گے تو لوگ نہیں آئیں گے. ٹھیک ہے, اور لوگ نہیں آئیں گے. وجہ تو یہ ہے کہ ایک ریناؤن ایجنسی ہے تو آ رہے ہیں لوگ, کیوں آ رہے ہیں پھر؟ اگر سچی بات بولوں تو یہ اس کرائٹیریا پہ نہیں اترتے. کون؟ فرسٹ آف آل, جو اب میں نام نہیں لوں گا, کسی کو میں پوائنٹ نہیں کرتا. یہ کون نہیں اترتا؟ ٹھیک ہے, لائک ہمارے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے سامنے. آپ احمد بٹ کی بات کر رہے ہیں؟ احمد کی بات کرتا ہوں. احمد کو ایک نام بنایا, احمد از اے ویری گڈ ماڈل, میں سمجھتا ہوں. لیکن اگر آپ ان کو لے کے جائیں انٹرنیشنلی تو یہ نہیں کام کرتا. احمد لیٹ می فنش. ہم نے ان کے بعد ہی میں نے کام شروع کیا ہے, ان لوگوں سے اٹھ کے میں انٹرنیشنل لیول پہ کام کر رہا ہوں. تو یہ 3 ٹائمز ابھی یہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں پاکستان کو. مسٹر آپ گوگل سرچ کریں, ماشاءاللہ سے اللہ تعالیٰ نے ذہن دیا ہے, گوگل سرچ کریں مسٹر یونیورس ہے کہاں پہ. مجھے پہلے یہ تو بتائیں وہ کس پینل کے اوپر ہے. ابھی میں آپ کو نیٹ پہ سرچ کریں گے تو احمد کا نہیں پتا. آپ کریں تو صحیح. اب جا کے دیکھیں نیٹ پہ. مسٹر یونیورس میں کام ہی نہیں کیا. اگر کیا ہے بالکل کریں, لیکن کسی ریناؤن وہ پاگل تھے جو میں نے 5 سال کا ویزا دیا. کس چیز کا؟ 5 سال کا مجھے ویزا دے کے میں کانٹریکٹ کیا میرے ساتھ. کہاں ہے بھائی انٹرنیشنل کون ہو تم کون؟ اب یو ایس میں نہیں ہے. یعنی کہ آپ کس چیز کے اوپر فائٹ کر رہے ہیں, مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا. ہم پرسنلی کسی کو شاید پوائنٹ کر رہے ہیں. میرا کوشچن یہاں پر ہے کہ میں بھی ایز اے ماڈل آیا تھا, ٹھیک ہے, مجھے شہیل بھائی نے پک کیا, وہاں سے اوپننگ تھی ایک, وہاں سے مجھے پک کیا. لیکن یہ انسان کی اپنی انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے وہ کہاں پر لائق آ رہا ہے. ٹھیک ہے, میرے میں وہ نہیں تھی, اتنی پوٹینشیل نہیں تھا, تو میں نے اس فیلڈ کو کوئٹ کر دیا اور ان کے ساتھ مینجمنٹ میں آ گیا. ٹھیک ہے, مجھے پتا تھا کہ میرا کیلیبر کیا ہے. میں نے ان سے 3-4 بار یہ بھی کہا کہ مجھے خاور ریاض کے بعد لے جائیں, ان سے میرا پورٹ فولیو کریں. انہوں نے کہا کہ تم خاور ریاض کے کرائٹیریا میں اترتے ہی نہیں. تو میں ادھر چپ کر گیا, میں نے اس کو فورس ہی نہیں کیا. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں اگر فیلڈ سے جانے سے پہلے بندہ اپنے آپ کو خود جج کرے تو وہ بہت آرام سے اور سکون سے اپنا اگلے فیلڈ کو چوز کر سکتا ہے. بچوں سے زیادہ ان کے پیرنٹس تک جانی بہت ضروری ہے, جن کو بچے شوگر کوٹڈ کہانیاں بتاتے ہیں. ماما میرا شوٹ ہے آج رات 12 بجے, صبح آؤں گی یا صبح آؤں گا. کوئی شوٹ نہیں ہوتا اس ٹائم اور ریگولر بیسس پہ, اور وہ شوٹ آپ نے دیکھا بھی نہیں. وہ کیا ہوا, وہ چھپا ہی نہیں, پتہ ہی نہیں. You were in Dubai as well. آپ نے بھی I'm sure سنی ہوں گی وہاں پہ سٹوریز, یہاں سے جو جاتے ہیں وہاں پہ لوگ. So I've heard the same but I haven't seen it with my own eyes. اچھا, بچوں کے اندر ان کے ماں باپ نظر آ جاتے ہیں, جس طرح وہ بہیو کرتے ہیں, جس طرح وہ بولتے ہیں, بیسیکلی وہ ماں باپ ہی نظر آتے ہیں. اگر بچہ جھوٹ بولا تو اس کا ماں بھی جھوٹ بولتی ہے, باپ بھی جھوٹ بولتا ہوگا. سارا ریفلیکشن وہاں سے آتا ہے. یہ کوئی ایسے نہیں ہوتا جنہوں نے پیدا کیا ہوتا ہے وہ اہم ہی اٹھا کے لوگوں کے آگے پھینک دیتے ہیں. وہ جان بوجھ کے ایسا کرتے ہیں. میں تو یہی کہوں گا وہ اتنے کو معصوم اور بھولے لوگ نہیں ہوتے, نہ وہ کوئی بھیڑ بکروں کا ڈیوڈ ہوتا ہے جن کو لوگ دبئی بھیجتے ہیں یا ادھر بھیجتے ہیں یا ادھر بھیجتے ہیں. بات یہ کہ سب کچھ پتا ہوتا ہے. لوگ ہیں جو یہ چینج میں بات کر سکتا ہوں, ٹھیک ہے, میں بات کر لوں ایک دفعہ. اب ہم جنرل بات کریں, میں جنرل بات کروں. اب ہم ایک دوسرے کی بات نہیں کریں گے. اب ہم نے دیکھو ہم نے یوتھ کو میسج دینا ہے, ایجوکیٹ کرنا ہے, اٹس ویری امپورٹنٹ. اب ہم ادھر آ گئے, اب ہم پرانی کوئی بات نہیں کریں گے, تیرا میرا نہیں ہے. ناؤ اٹس انڈسٹری, اٹس آر یوتھ, وی ہیو ٹو اسٹاپ سالس. اچھا, میں اب یہ کہنا چاہ رہا ہوں, جی, نمبر 1 کہ میں نے کبھی کسی کے پیسے نہیں کھائے. نمبر 2 میں نے کبھی کسی کو ایکسپلوئٹ نہیں کیا. میں نے لوگوں کی زندگیاں بنائی, شاید ان کی دعا کی وجہ سے آج تک میں یہاں. میں پہلے بات کر لوں اپنی, ٹھیک ہے. پھر دوسری بات آتی ہے پیرنٹس کے اوپر آتی ہے کہ اگر ہم لوگ اتنے برے ہیں یا کوآرڈینیٹر برے ہیں یا فلانے برے جن کو پوائنٹ آؤٹ کیا جا رہا ہے, تو آپ اپنے بچوں کے ساتھ خود کیوں نہیں جاتے؟
क्यों नहीं जाते, साथ जाए उनके और देख के आए कि वो कौन लोग हैं। उनके हर मामले में, स्पेशली जब बच्चा जवान होता है तो वो ज्यादा बच्चा होता है, उस पर माँ बाप की ज्यादा जरूरत होती है, क्योंकि वो सेंसिटिव, उसमें एनर्जी होती है जिसको डायरेक्शन की जरूरत होती है। अगर आप उसको डायरेक्शन नहीं देंगे उस वक्त, या उसके साथ नहीं खड़े होंगे, तो वो कोई ना कोई गलत रास्ता जरूर ढूंढेगा, क्योंकि एक एज के लोग कभी एक दूसरे के दोस्त नहीं होते। ये बात आप भी समझती हैं, क्योंकि वो भी इन्फ्लुएंस में होता है, वो भी इन्फ्लुएंस में होता है। जबकि जो न्यूट्रल बंदा होता है वो माँ बाप होते हैं, तो उस वक्त उनको साथ खड़े होना चाहिए। और आजकल का दौर ऐसा हो गया कि महंगाई ने माँ बाप को इतना बिजी कर दिया कि वो बेचारे अपने बच्चों की तरफ देख ही रहे कि वो क्या कर रहे हैं आखिर में। जब वो टीवी पे एक लड़के को देखती हैं, कहती हाय इतना सोहना लग रहा है, किन्ना कमा रहा होगा, इतनी सोहनी शर्ट पाई, इतनी प्यारी जीन्स है जी, ना आला फोन पकड़े है, तो एक लखा कमा रहा होगा, जा पुत्र तू भी जा। रास्ता सीधा तो दिखाया ना बरहान से, मैंने ये तो नहीं कहा कि पैसे मेरी जेब में डाल दें। You being a senior in this industry, you should take a stand. All these models need your support. जो कि आप एलिगेशन लगाए जा रहे हैं कि लोग खराब करते हैं, मैं कह रहा हूं ना खराब हो, ताली दो हाथ से बचती है।